बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, ये बात तो किसी से ढकी छुपी नहीं, पाकिस्तान की सियासत कप्तान के इर्द गिर्द घूम रही है। मेरा कप्तान कचहरियों को चक्कर लगा रहे हैं, गिरफ्तारी से बचने के लिए कभी राहदारी की जमानत देता है और कभी अबूरी जमानत हासिल कर लेते हैं। हुकूमत ने मेरे कप्तान पर इतने दबाव डाला है और उसे गिरफ्तारी का इतना खौफ दिलाया है कि वो अब अदालतों में जमानत की भीख मांगने भी जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, कबल इसके हम आगे बढ़ें, आपसे इस्तदा है कि अगर आपने मेरा YouTube चैनल नवाज रज़ा के साथ, मैं फिर एक बार दोहराता हूँ, नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अहबाब के साथ शेयर करें और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन किराम, पिछले कई दिनों से इमरान खान को ये डराया जा रहा है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाए और राना सनाउल्लाह तो अपनी मूंछों को ताव देकर उन्हें मजीद खौफज़दा करने की कोशिश करते हैं और वो बार बार कह रहे हैं कि काबीना से इजाज़त लेंगे, एक हुकूमती इत्तेहाद फैसला करेगा इमरान खान की गिरफ्तारी का। और इमरान खान को भी यकीन हो चला है कि मुझे ये मौजूदा हुकूमत गिरफ्तार कर लेगी। पहले वो एहतसाब कोर्ट में भी जमानत कराने पहुंच गए, फिर सेशन जज में भी चले गए, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी तौहीन अदालत के केस में तलब कर रखे हैं। बहुत जल्द सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी, लेकिन जहाँ तक मेरा अपनी ज़ाती ख्याल है, हुकूमत इस मरहले पर इमरान खान को गिरफ्तार नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनकी गिरफ्तारी का मतलब यह है कि उनकी मकबूलियत में मज़ीद इजाफा किया जाए। मेरे ख्याल में भी उनको गिरफ्तार नहीं करना चाहिए, बल्कि ये जो हिकमत अमली है कि उन अदालतों को चक्कर लगाएं, वो इसी में मसरूफ़ रहेंगे। इमरान खान तो कबल अज़ वक्त इंतखाबात कराने के लिए कॉल देने वाले थे, लेकिन वो अब लगता है कॉल जो है भूल गए। अगस्त का महीना भी ख़त्म होने को है, आगे सितंबर अक्टूबर आ जाएगा, तो 90 दिन में तो इलेक्शन नहीं हो सकता, या 90 दिन में हो तो नवंबर गुजर जाएगा और फिर वो अपनी मर्जी का आर्मी चीफ नहीं कर सकेंगे तो दोबारा उनको इक़्तिदार मिल जाए। लेकिन पाकिस्तान की सियासी तारीख ये बताती है कि सियासी जमातों का जब इक़्तिदार ख़त्म किया जाता है, वो इसलिए नहीं ख़त्म किया जाता कि उन्हें दोबारा इक़्तिदार में आने दें, फिर उन्हें साल सड़कों पे धक्के खाने पड़ते हैं, जेलों में जाना पड़ता है, कचहरियाँ देखनी पड़ती हैं, हथकड़ियाँ लगती हैं, फिर जाकर वो अपने आप को इस्टेब्लिश करते हैं, लोगों को बताते हैं। हमारे यहाँ तो सारे लीडर जो हैं अब तो ऐसे हैं कि जो कहते हैं वो तपती हवा भी नहीं लगती उनको, वो गर्म हवा से भी परेशान रहते हैं, एयर कंडीशन कमरों में बैठकर वो फैसले करते हैं। अब ये बड़ा मुमकिन नहीं है कि इमरान खान साहब जेल जाने के लिए तैयार हो जाए। उन्हें इतना डराया गया है कि जेल जाएंगे तो उन पर मुसाइब के पहाड़ टूट जाएंगे। और मेरे ख्याल में इमरान खान तो लीडर हैं, लेकिन बड़े लीडर तभी बनेंगे अगर वो जेल काटने की हौसला रखते हैं। अब जेल काटने के लिए वो तैयार ही नहीं, उन्हें ऐसा डराया गया है जैसे उनको कहीं वो वहाँ पर उनका किया पांचा ना कर दें। नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। बड़े बड़े लीडर जनाब कप्तान, बड़े बड़े लीडर, उनकी तारीख बताती है
سیاسی تاریخ میں انہوں نے اپنا نام کمایا. ذوالفقار علی بھٹو پھانسی کے تختے پر چڑھ گئے تو لوگ آج بھی ان کو یاد کرتے ہیں. 42-43 سال گزرنے کے بعد بھی آج بھی ذوالفقار علی بھٹو لوگوں کے دلوں میں بس رہے. 3-4 بار نواز شریف کو اقتدار سے محروم کیا گیا, جیل میں ڈال دیا. اور ایک بار تو ان کے باقاعدہ ایسے قانون, ایسے مقدمے میں ایسا مقدمہ ان کے خلاف چلایا گیا جس کی سزا موت تھی. اور پھر آصف علی زرداری کی آپ کو جیل ہمارے سامنے. عمران خان صاحب نہ گھبرائیں آپ جیل جانے سے, کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اگر کچھ بگاڑ لیتے تو یہ جیلیں بہت سے لوگوں کا کچھ بگاڑ لیتے, لیکن جیل جانا تو پڑے گا ایک دن. عمران خان صاحب مسلسل تو نہیں ہے کہ آپ مستند اقتدار کے لیے پیدا ہوئے ہیں. آپ حوصلے ساتھ جیل جائیں, جیل کاٹیں, اور پھر ان قوتوں کے ساتھ اپنی لڑائی پوری کریں جو موجودہ حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب سیاست میں حوصلے والی سیاست کریں, اپنی نیک نامی میں اضافہ کریں گے, اور دنیا کو یہ بتائیں گے کہ وہ جیل بھی کاٹ سکتے ہیں. اگرچہ ان کو جیل میں جانا ان کے لیے بڑی پریشان کن ہے ہوئی بات کہ ان کے کچھ ایسے مشاغل ہیں جو جیل میں پورے نہیں ہو سکتے. ان کے لیے بڑا ناممکن ہے کہ وہ اس طرح جیل چلے جائیں. لیکن بہرحال حکومت کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کی جماعتوں کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم کب تک یہ گرفتاریوں کا جو سلسلہ ہے اس کو جاری رکھیں. جیسا کہ اب نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ظفر فوج ہے وہ ضمانتیں کروا رہی. یعنی ہوتا یہ تھا کہ ماضی میں بھی کہ سیاسی کارکن اپنے اڈوں پر بیٹھے رہتے تھے اور انتظار کرتے تھے کب انہیں پولیس گرفتار کرنے آئے گی, اپنی بہادری اور جرأت کا مظاہرہ کرتے. اگر ہمارے یہاں ایسا ہوا کہ لیڈروں نے بزدلی دکھانا شروع کر دی تو پاکستان میں جو لوگ جرأت کے ساتھ جیل کاٹنا چاہتے ہیں ان کے حوصلے پست ہو جائیں. بڑا ضروری ہے کہ سرگودے کا میسج, سب جگہ کا میسج لوگوں تک پہنچے کہ کہاں پر ان کے لیے کس طرح کے راستے بنائے گئے ہیں تاکہ وہ آگے بڑھ کر جیلوں میں جا سکیں. پاکستان کی بڑی جیلیں ہیں, شاہپور کی جیل ہے, میاں والی کی جیل ہے, اور وہ بلوچستان کے اندر مچھ کی جیل ہے. یہ ساری جیلیں جو ہیں یہ ان میں لوگوں نے اپنی تاریخ لکھی ہے. عمران خان صاحب مت گھبرائیں آپ. اگر کسی نے آپ کو گرفتار کرنا ہے تو انہیں کہیں کہ میں گھر بیٹھا ہوں, آئے مجھے گرفتار کر کے لے جائیں. اتنی ہمت حکومتوں میں نہیں ہوگی کہ آپ کو گرفتار کر لے, نہ ہی وہ آپ کو بڑا لیڈر بنانے کی کوئی کسی حکمت عملی پر کام کرے گی. البتہ آپ کو ڈرائے رکھ رہے ہیں, اور اس ڈرانے سے آپ کی اپنی شخصیت جو ہے وہ گہنا رہی ہے. میں توقع رکھتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو جیل کے لیے مضبوط کریں گے, جیل یاترا سے گھبرائیں گے نہیں. اور جیل یاترا جو ہے یہ مردوں کی شان ہوا کرتی ہے. وہ جیلیں گزارتے ہیں, اسے ڈرتے نہیں. کتنے مصائب ان پر ڈال دیں گے لوگ, کچھ بھی نہیں ہوتا. اور یہ جو بعض لوگوں پر بارے میں پروپیگنڈا ہوتا ہے کہ ان پر تشدد کیا گیا ہے, عملاً ایسا نہیں ہوا. یہی بات ہوگی
کہ جناب عمران خان صاحب آپ اعلان کر دیں کہ میں جیل جانے کے لیے تیار ہوں، کوئی آپ کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. شکریہ.